वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। आज प्रोग्राम में हम तफसील से बात करेंगे जो सारी सियासी सूरत हाल है और ख़ास करके जो एक पोलराइज्ड हमारी सियासत है ही सही, टेम्परेचर्स बहुत हाई हैं, जमातों के दरमियान कशीदगी तो है ही सही, मगर एक दफ़े फिर जो इस्टेब्लिशमेंट का किरदार है उस पर बहुत अब बात हो रही है। गुज़िश्ता रोज़ भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जलसा हुआ, उसके दौरान इमरान खान साहब ने एक दफ़े फिर ये इल्ज़ाम लगाया है कि उनकी जो पार्टी के मेंबर्स हैं उनको नामालूम टेलीफोन नंबर से फ़ोन कॉल्स आ रही हैं और उनको धमकाया जा रहा है। इमरान खान साहब ने कहा कि अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को किसी से डरने की ज़रूरत नहीं है और साथ ही उन्होंने अपनी जमात को, अपने सपोर्टर्स को एक दफ़े फिर कॉल के लिए तैयार रहने का, जो एहतजाज की कॉल है उसके लिए तैयार रहने का कह दिया। इस जलसे से पहले कुछ इस तरह की गुफ्तगू इस्लामाबाद में हो रही थी कि शहर में इमरान खान साहब की एक बहुत अहम शख्सियत से मुलाकात हुई है और गालिबन इस मुलाकात के बाद कुछ बातें तय हो गई हैं और शायद इमरान खान साहब के लहजे में भी कुछ नरमी आएगी। एक आध उन्होंने तकरीर या गुफ्तगू भी ऐसी की जिससे ये जो क़यास आई थी ये बढ़ गई, बल्कि नवाज़ लीग से भी ये बातें आईं या उन्होंने भी कहा कि उनको भी मालूमात हैं या उन्होंने भी सुना है इस मुलाकात का। मरियम नवाज़ साहिबा ने भी आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मीडिया से गुफ्तगू की और वहाँ उन्होंने इमरान खान साहब को ये चैलेंज दिया है कि वो ना सिर्फ अपनी पार्लियामेंट्री पार्टी को इस अहम मुलाकात के बारे में बताएं बल्कि वो उन शख्सियात का नाम भी ले जो उनके पार्टी मेंबर्स को फ़ोन करके धमका रहे हैं। इसके साथ साथ जो बहुत अहम डेवलपमेंट है वो ये है कि शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म पाकिस्तान, उनकी मुलाकात हुई अपने भाई नवाज़ शरीफ साहब से लंदन में। जितनी मीडिया रिपोर्ट सामने आई हैं उनमें कहा जा रहा है कि मीटिंग में उन्होंने डिस्कस किया है इंतखाबात के हवाले से जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मुतालबा है और उन्होंने ये फ़ैसला किया कि इंतखाबात वक्त पर ही होंगे। और इसके साथ साथ ये भी कहा जा रहा है कि नए आर्मी चीफ़ की जो तैनाती है इस मौजू पर भी गुफ्तगू हुई है। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक तरफ बयानिया है तो दूसरी तरफ PDM का, ख़ास तौर पे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ का, साथ में उनके ऊपर जो एक हुकूमत का बोझ है, मुआशी चैलेंजेस हैं उनके सामने। इस सारी सूरत हाल पे गुफ्तगू करने के लिए आज मौजूद है स्टूडियो में बिलाल खयानी साहब, कोऑर्डिनेटर टू द प्राइम मिनिस्टर ऑन इकोनॉमी एंड एनर्जी, और हमारे साथ मौजूद हैं शानदाना गुलजार साहिबा, ये मेंबर है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। वेलकम टू द शो बोथ ऑफ यू। जी शानदाना साहिबा, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। ये सवाल कुछ अर्सा पहले हम पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ से पूछते थे, आजकल अब आपसे पूछ रहे हैं कि ये बताएं कि आप लोग सचमुच एंटी एस्टैब्लिशमेंट है या प्रो एस्टैब्लिशमेंट, मुज़ाहमत करना चाहते हैं या मुफाहमत करना चाहते हैं, और कितनी तकसीम है इस मामले पर आपकी जमात में? शुक्रिया आरफा। आई थिंक जहाँ तक इमरान खान साहब की बात है वो ना किसी के साथ मुफाहमत करते हैं ना किसी की मुज़ाहमत करते हैं। आई नो इट साउंड्स आयरॉनिक स्पेशली कमिंग ऑन डॉन टीवी, लेकिन ये वन ऑफ द फ्यू पीपल मुझे पता है इंक्लूडिंग बिलाल साहब के आपके साथ एक रैशनल कन्वर्सेशन हो सकती है। खान साहब से किला हमेशा बहुत लोगों का रहता है कि जी आप मुफाहमत करें, आप मुज़ाहमत मत करें। पहली दफ़ा नहीं है, 26 साल से उनको ये लेक्चर मिल रहा है। ही टेक्स एवरीथिंग एंड एवरीवन हेड ऑन। ये बात एक तरफ हो गई, लेकिन जो दूसरी बात, अगर आपको याद है अभी हमने ओथ ने लिया था, सिर्फ इलेक्शन जीता था PTI ने, और मुझे याद है खान साहब का पहला जो एड्रेस टू द नेशन था उसमें डिस्कस ही हुआ था कि हमें सबसे बड़ा मसला इस वक्त अपने अतराफ, हमारे बॉर्डर्स पे, अगर आपको याद है मियाँ साहब के टाइम में 2013 से 18 तक कोई फॉरेन मिनिस्टर नहीं था, ये मिनिस्ट्री उनके पास थी, उनके एडवाइजर्स थे बहुत सारे। तो उसके बाद से खान साहब ये रिक्वेस्ट की थी मुल्क से भी, आवाम से, कि चाहे इंडिया हो चाहे अफगानिस्तान हो, जितने भी हमारे नेबर्स हो, हमें पाकिस्तान में अमन चाहिए, पाकिस्तान फर्स्ट, राइट। अभी भी जो हम ये बात करते हैं बैन अल-अक़वामी जो ये रिजीम चेंज हुआ, वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस हुआ, इंस्पायर्ड बाय फॉरेन एक्टर्स, हम हमेशा ये बात कहते हैं हमें लड़ना किसी से नहीं है, लेकिन हमें इक्वालिटी चाहिए, हमें इज्जत चाहिए, हम किसी के थल्ले नहीं लग सकते। बेशक अब गरीब मुल्क हो, लेकिन गरीब की भी इज्जत होती है। ये नहीं हो सकता। तो शानदाना साहब माफ़ करिएगा आपकी बात काट रही हूँ, तो ये जो आपने कहा कि हमने किसी के थल्ले नहीं लगना, तो ये जो गुज़िश्ता रोज़ जलसे में खिताब था खान साहब का जिसमें वो लोगों को कह रहे थे कि डरना मत,
کوئی دھمکی بھی دے رہا ہے. یہ دھمکیاں کدھر سے آ رہی ہیں؟ اور انہی کے حوالے سے بھی خان صاحب یہی کہتے ہیں کہ ان کے تھلے نہ لگنا جو دھمکیاں دے رہے ہیں فون کالز کر کے. دیکھیے عارفہ، میں اور آپ پیدا ہوئے ہیں غلامی کے زمانے میں. میں جنرل ضیاء کے زمانے سے تقریباً 3-4 سال پہلے پیدا ہوں گی، اب اس کے 3-4 سال بعد پیدا ہوئیں گی، 10 سال پیدا ہوئیں گی. ہم نے آزادی دیکھی نہیں اس ملک میں. اور یہاں پہ جتنے بھی الیکٹڈ لوگ آئے تھے وہ بھی الیکٹڈ ٹائرنٹس تھے. اللہ بخشے، چاہے وہ بھٹو صاحب تھے، چاہے بی بی صاحبہ تھیں. آئی ہیو امینس ریسپیکٹ فار بی بی صاحبہ، کیونکہ انہوں نے جو قربانیاں دی تھی ڈیموکریسی کے لیے بفور بیکمنگ پرائم منسٹر پاکستان میں اور کسی نے نہیں دی، نہ مرد نہ عورت تھے. شاید قائد اعظم آپ کمپیئر کر سکتے ہیں. لیکن جب یہ لوگ طاقت میں آتے تھے تو ان کی جو ٹرنی ہوتی تھی میسز پہ، اٹ از نو ایکسیڈنٹ عارفہ بی بی دیٹ پاکستان از ون آف دا پورسٹ کنٹریز ان دا ورلڈ. یو آر ناٹ ریسورس پور، یو آر پور. سو جب خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ انف از انف، اس کا مطلب ہے سمپل. کس کو کہہ رہے ہیں شاندانہ صاحبہ؟ میں اس پہ تو اعتراض ہی نہیں کر رہی کہ وہ فریڈم کی بات کریں، میں اعتراض ہی نہیں کر رہی کہ وہ کہتے ہیں ہمیں غلامی نہیں چاہیے. میں تو صرف یہ پوچھوں وہ کہہ کس کو رہے ہیں؟ مجھے کہہ رہے ہیں، آپ کو کہہ رہے ہیں، سب کو کہہ رہے ہیں. آپ کو کہہ رہے ہیں؟ ہم سب کو کہہ رہے ہیں. Are you the person calling up your own colleagues and saying کہ ان کو دھمکیاں دے رہی ہیں آپ فون پہ؟ نہیں، مجھے تو امپورٹڈ حکومت دھوکہ دے رہی ہے. آپ کو نہیں پتا، شاید پتا ہو، میں ٹویٹر پہ بھی ڈالا تھا کہ نیشنل اسمبلی کے اسٹاف نے میرا پاسپورٹ چرایا ہوا ہے. میں نے ان پہ ہائی کورٹ میں کیس کیا، میں نے ان پہ کنٹیمپٹ کیا، مجھے پاسپورٹ ابھی تک واپس نہیں ملا. مجھے ای سی ایل پہ ڈال دیتے، وہ قانون کے لیے آسان تھا. انہوں نے میرا پاسپورٹ رکھ لیا. 123 لوگوں نے ریزگنیشن دیا اسمبلی سے، اور کسی کے ساتھ وہ بلینگ نہیں رہی جو میرے ساتھ ہو رہی ہے. آئی ایم ریفیوزنگ ٹو گیو ان. میں تھانے بھی گئی ہوں، میں نے پبلک اکاؤنٹس کمیٹی میں بھی شکایت. آپ کے خیال میں صرف پھر پی ڈی ایم کی حکومت جو ہے وہی نہ صرف ذمہ دار ہے بلکہ وہی ان سب چیزوں کے پیچھے ہے، چاہے وہ فون کالز ہوں، چاہے وہ جو خان صاحب بات کرتے ہیں. میری بات سنیے عارفہ، کامن سینس جواب ہے. دیکھیں، جب ووٹ آف نو کانفیڈنس ہوا، پرائم منسٹر کون بنا؟ کوئی جنرل تو نہیں بنا نا، یہی پی ڈی ایم والے بنے نا. تو اگر کوئی جنرل آتا تو میں کہتی مارشل لا ہے اور اسٹیبلشمنٹ ہے، ٹھیک ہے. لیکن کیونکہ یہ لوگ آئے ہیں، اچھا اگر اب ان کا اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ایک گٹھ جوڑ ہے جس پہ ان کو شرم آ رہی ہے تو اس کے بارے میں انہی سے پوچھنے بہتر رہے گا. بالکل ٹھیک. اچھا شاندان صاحب، اگر آپ اجازت دیں تو میں یہ ایشو جو ہے بلال کیانی صاحب کے پاس لے کے جاتی ہوں. بلال صاحب، آبویسلی شاندانہ صاحبہ تو آپ پہ ہی سب بات ڈال رہی ہیں، مگر مریم نواز صاحبہ نے بھی آج کافی سخت بات کی. ان کا نام لے لیں، یعنی کہ جیسے لگتا ہے جیسے آپ لوگوں کو معلوم ہے کہ کس کی خان صاحب بات کریں. اس سے پہلے خرم صاحب نے بھی جس قسم کی 1-2 ٹی وی شوز میں گفتگو کی، اس سے لگتا تو یہی ہے کہ آپ لوگوں کو بھی خطرہ اسٹیبلشمنٹ سے تھا، آپ بھی ان سے لڑتے تھے، اب یہ آؤٹ آف پاور ہے، یہ بھی ادھر ہی لڑائی کر رہے ہیں. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی فرسٹلی تھینک یو فار ہیونگ می آن یور شو. میں جی شاندانہ صاحبہ جو بات کری تھی وہ ساری سن رہا تھا، اس میں بھی کچھ چیزوں پہ میں آئی لائک ٹو رسپونڈ. بٹ اس سے پہلے جو آپ کی بات ہے اور جو آپ نے شروع میں خان صاحب کے کامنٹس چلائے اور جو آپ نے اپنے انٹرو میں بات کی، دیکھیے خان صاحب نے آئی تھنک یہ اب ان کی صبح کچھ اور بات ہوتی ہے، شام کو کچھ اور بات ہوتی ہے، اور یہ پینڈولم جو ہے یا یہ جو فلکچویشنز ہیں یہ اب روزانہ کی بنیاد پہ ہیں. کبھی یہ اچانک، اور ان کی کل کی باتوں کی وضاحتیں پھر اس کے بعد فواد چودھری صاحب دیتے رہے ہیں کہ نہیں ہم تو بڑے اچھے تعلقات چاہتے ہیں ایکسیٹرا ایکسیٹرا. تو مجھے لگتا ہے ان کے رائٹ ہاتھ کو نہیں پتا کہ ان کا لیفٹ ہاتھ کیا کر رہا ہے، اور یہ اس طرح کے حالات ہیں تو اس کو اتنی سنجیدگی سے ہمیں لینا چاہیے. اچھا نہیں لینا چاہیے آپ کے خیال میں، یا لینا چاہیے؟ نہیں لینا چاہیے بالکل. اچھا سر، تو جب کچھ عرصہ پہلے جب آپ اپوزیشن میں تھے تو جب نواز شریف صاحب بھی اور مریم نواز صاحبہ بھی نام لے کے بات کرتے تھے، اس کے بعد آپ کے باقی لیڈرز جو تھے وہ آ کے کچھ اور گفتگو کرتے تھے، تب کیا اس کو بھی ہم سنجیدہ نہ لیتے؟ وہ اب آپ اس طرف میں آپ کو دیکھیے، وہ ایک اس ساری بات کا، اس پس منظر کا ایک کانٹیکسٹ بالکل علیحدہ ہے. کیسے علیحدہ ہے سر؟ بیکاز اس ٹائم پہ اینڈ آئی اسٹل بلیو، دیکھیے کہ ہماری پارٹی کے اندر کوئی اس میں انکنسسٹنسی نہیں رہی. ایوری ون از آف دا ویو کہ آپ کو کانسٹیٹیوشنل جو بھی دائرہ کار ہے اس کے اندر ہر ایکٹر کو اپنا رول ادا کرنا ہے، اور ایک ہمارا جمہوری نظام ہے اس کے اندر ہر کسی نے کرنا ہے. اب if you allow me to address, if you allow me to also remind you very gently, if you allow me, کہ عباسی صاحب اور پتہ نہیں اور بھی کتنے لیڈرز، مجھے ان کا یاد، ان کے اتنے آن دا ریکارڈ کوٹس ہیں جس میں کہتے تھے کہ ووٹ آف نو کانفیڈنس تو اسٹیبلشمنٹ کی سپورٹ کے بغیر کامیاب ہی نہیں ہو سکتا. اور
آپ لوگوں کی اسٹیٹڈ پالیسی تھی کہ الیکشنز بھی ہوں گے تو ہم الیکشن ہی میں جائیں گے, ہم نے نہیں یہ کوئی کمپرومائزڈ اقتدار لینا. جی تو اس میں اب آپ یہ دیکھیے, اور آپ صحیح کہہ رہی ہیں, یہ چیز سچویشن انوالو ہوئی ہے اور اس کی ہر دفعہ ریزننگ رہی ہے. اور میں آپ کو بتا دیتا ہوں, اب آپ نے سوال کیا تو دیکھیے بالکل یہ پی ڈی ایم کا موقف رہا تھا کہ الیکشن میں ہم جانا چاہتے ہیں, الیکشن فوری ہونے چاہیے, مگر دیکھیے اب آپ نے ایک دو چیزیں اف یو الاؤ می جی, دیکھیے بالکل الیکشن اور فری اینڈ فیئر الیکشن کا بالکل اس ٹائم پہ جی اور اس میں یہی ہمارا موقف تھا کہ آپ کی الیکشنز ایکٹ کے اندر کچھ ترامیم ضروری ہیں, کچھ آپ کی نیب لا کے اندر ترامیم ضروری ہیں, بیکاز جس کی بنیاد پہ وکٹمائزیشن, اور اب شاندانہ صاحبہ بات کر رہی تھی تو میں ذرا ان چیزوں کو بھی ایڈریس کرنا چاہتا ہوں کہ وکٹمائزیشن کے اندر جی نہیں, بیکاز آئی ہیو ناٹ بین ایبل ٹو جی سوال تو سر پوچھنا میرا بھی حق ہے جی نہیں آئی انڈرسٹینڈ اس میں. تو دیکھیے اس ٹائم پہ اس کے بعد خان صاحب اب آج الیکشن مانگتے ہیں تو خان صاحب کے پاس بھی ووٹ آف نو کانفیڈنس کے بعد ایمپل اپرچونٹی تھی کہ الیکشن کال کر سکیں. ان کی بھی جب حکومت جا رہی تھی, جب ان کی کرسی پہ چمڑنے کی سارے ان کے جو کوششیں تھی وہ فیل ہوگی, تبھی ان کو الیکشن یاد آئے. اور اس ٹائم پہ یہ ایک ایسی صورتحال چھوڑ گئے تھے کہ ہمارے لیے بھی سب سے آسان کام تھا, کیا ووٹ آف نو کانفیڈنس کے بعد بھی ہمارے لیے آسان کام تھا کہ ہم اپنی ایک دو لیجسلیشنز کر کے جو ہم کرنا چاہ رہے تھے کہ الیکشنز ایکٹ کے اندر جو انہوں نے ساری کباتیں ڈالی تھیں ان چیزوں کو ہم کریکٹ کر کے اور نیب لا میں امینڈ کر کے وی کوڈ ہیو گون انٹو الیکشنز, دیٹ واز دی ایزی وے آؤٹ, بٹ وی چوز ناٹ ٹو, بیکاز جن حالات میں یہ معیشت چھوڑ کے گئے, اور آپ نے دیکھا اس کے بعد ایک IMF پروگرام, وی ور آن دا ورج آف ڈیفالٹ. اب وہ چھوڑ دیتے تو پولیٹیکلی ہمارے لیے آسان رہتا, بٹ یہ ایک پولیٹیکل یا لیجٹمیٹلی الیکٹڈ گورنمنٹ ہی اس کو اسٹیئر کر سکتی تھی. IMF کے ساتھ آپ نے وہ کانورسیشن کرنی ہے, یو کانٹ ڈو دیٹ. بالکل صحیح سر. آئی ہیو ٹو ویری کوئکلی سر اف یو مے الاؤ می. جی ناظرین یہاں پہ لیتے ہیں ایک چھوٹا سا بریک, جب آئیں گے اپنے مہمانوں سے گفتگو جاری رکھیں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین, ہم گفتگو کریں بلال کیانی صاحب سے اور شاندانہ گلزار صاحبہ سے, اور ہم بات کریں جو اوور آل سیاسی صورتحال ہے, اور خاص طور پہ جو عمران خان صاحب کی گزشتہ رات کی تقریر تھی اور اس میں جو انہوں نے کچھ دھمکیاں دینے والے لوگوں کا ذکر بھی کیا. جی شاندانہ صاحبہ یہ بتائیے کہ پچھلے ہفتے بہت قیاس آرائی رہی, یہ گفتگو ہوتی رہی کہ خان صاحب کی کسی اہم شخصیت سے ملاقات ہوئی ہے, اس ملاقات کے بعد کوئی ایک آدھ انٹرویو دیا خان صاحب نے, اس میں ان کی ذرا لہجہ بھی نرم تھا. کیا معاملہ ہے, کوئی ایسی ملاقات ہوئی ہے, کوئی اس کے اندر آپ لوگوں کی ڈسکشنز ہوئی ہیں؟ شکریہ عارفہ. جس ڈسکشن کی مریم نواز نے بات کی ہے اس کا تو مجھے کچھ نہیں پتا. معذرت کے ساتھ میں نے ایک پالیسی بنا لی ہے کچھ شوز میں, بیکاز شی از اے کنوکٹڈ کرمنل, تو معذرت کے ساتھ وہ جو بات کرتی ہیں مجھے صحیح نہیں لگتا میں اس کا جواب دوں, کیونکہ ان کا تو پہلے کورٹ آف لا میں میں نے آپ سے مریم نواز کی تو بات ہی نہیں کی شاندانہ صاحبہ, میں تو آپ سے ویسے کہہ رہی ہوں کہ بہت قیاس آرائی تھی پچھلے ہفتے ملاقات کی, اور مریم نواز صاحبہ نے تو آج گفتگو کی ہے, پچھلے پورا ہفتہ ٹی وی ٹاک شوز میں ڈسکس ہوتی رہی ہے. جی آئی نو, آپ نے نہیں کہا, میں آپ کو جواب دے رہی تھی, سوال پوچھا میں آپ کو جواب دے رہی تھی. لیٹ می ایکسپلین. آپ نے شروع میں مریم نواز کی کلپ سنوائی تھی, تو یہ میں اس کو ریفر کر رہی ہوں کہ وہ کہہ رہی کہ تم ڈرتے کیوں ہو مسٹر ایکس اور وائی, اور تمہاری ملاقات ہوئی ہے. اگر آپ کو یاد ہے ہمارے جو ہیں بلاول زرداری صاحب, جب ابھی پی ٹی آئی کی IMF سے نیگوشیشن سٹارٹ بھی نہیں ہوئی تھی, دس اکتوبر 2018, اور مجھے یاد ہے لمبی دھوئےدار تقریر کی انہوں نے اسمبلی میں اور کہا کہ یہ PTIMF ہے. تو PTIMF کون ہے یہ تو پتہ چل گیا, اور IMF کے تھلے کون لگ گیا, اور کس قسم کی ناک رگڑوا کے نیگوسیشنز ہوئی ہے. اس پرائم منسٹر سے اتنا نہیں ہوا کہ ان سے ڈیل کروائے, پھر ہمارے چیف آف آرمی اسٹاف کو کال کرنا پڑا اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کو کہ پلیز ان کو فنڈ ریلیز کریں. یہ تو ماشاءاللہ نیگوشیٹنگ کیپیسٹی ہے اور فارن آفس کی اور ان کی ملا کی. معذرت کے ساتھ عمران خان اگر بات کرتا ہے حق کی تو اس پہ یا کبھی وہ کر دیتے ہیں دہشت گردی, کبھی کر دیتے ہیں توہین عدالت, کبھی جھوٹا توشہ خانہ کیس, کبھی جھوٹا فراگوگی کیس, کبھی جھوٹا پروہیبٹڈ فنڈنگ کیس. پاکستان اس وقت جو جس شیل سے نکل رہا ہے نا, وہ لوگ سب تمام انڈر 30 ہیں. وہ لوگ اس پرانے پاکستان کو ماننے کو تیار نہیں ہیں, اور آپ کی جتنی ایلیٹس ہیں جو آپ کا سٹیٹس کو ہے, جو 5% پاکستان کی ریسورسز 95% اون کرتے ہیں, they don't want a change in Pakistan. عمران خان is just a symbol of the change. It's that simple. اچھا, عمران خان کی ملاقات ہوتی ہے, کس سے ہوتی ہے, کہاں ہوتی ہے؟ معذرت کے ساتھ he is my boss. میں ان کے پیچھے نہ گھومتی ہوں, نہ وہ مجھے ٹیکسٹ کرتے کہ جی یہ ملاقات ہوئی. ہاں, جو عمران خان کا شو تھا, تو آپ کو پارٹی میں انہوں نے بتایا بھی نہیں, پارٹی میں شاندانہ صاحبہ کیا انہوں نے کوئی کمیونیکیشن بھی نہیں کی اتنی اہم ملاقات اگر ہوئی ہے تو؟ اگر ہوئی ہے تو آئی ایم شیور بتائیں گے. ایسی بہت چیزیں ہیں جو اوروں کو نہیں پتا ہوتا, تو خان صاحب ہمیں بتاتے تھے اور بتائیں گے آئندہ بھی. انٹرسٹنگلی
कामरान साहब के शो पे मैंने बहुत मजे की बात देखी, बार बार कहते प्राइम मिनिस्टर खान साहब तो प्राइम मिनिस्टर इन वेटिंग है, आपको क्या ऑब्जेक्शन होता है एक्सटेंशन पे? तो खान साहब ने बोला जी ना मैं प्राइम मिनिस्टर हूँ, ना मेरे पास ताकत है एक्सटेंशन देने की ना मना करने की, जो करंट गवर्नमेंट है वो देना चाहते तो दे सकते हैं और वो कानून में उसकी होंगी प्रोविजंस। मुझसे क्यों सवाल पूछा जा रहा है? फिर उनको कहते कि नहीं जी और प्राइम मिनिस्टर बिल्कुल सही, यू मस्ट हैव एन ओपिनियन ऑन दिस। तो देखिए आप जबरदस्ती किसी मुंह से ओपिनियन निकलवाएं, आप उसे जबरदस्ती कहो कि तुम्हारी कोई सीक्रेट मीटिंग हुई है, इट मेक्स नो सेंस टू मी। बिल्कुल ठीक, सीक्रेट सही मीटिंग हुई है माजरत के साथ अभी भी, जिस पे कोई बात नहीं करता, मेरा मीडिया से भी गिला शिकवा है कि जो स्वात में मेरे इलाके में मलाकन रीजन। बिल्कुल शांदाना साहब, रनिंग आउट ऑफ टाइम। बिलाल साहब वेरी क्विकली ये बताइएगा कि क्या आप लोगों ने चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की जो अपॉइंटमेंट होनी है, क्या शहबाज शरीफ साहब ने मुशावरत की है नवाज शरीफ साहब से इस मौजू पे? देखिए जो बात नवाज शरीफ साहब और शहबाज शरीफ साहब के बीच में हुई है वो उन दोनों के बीच में ही हुई है। कयास रही हैं बहुत सारी हैं, मगर देखिए आपको भी नहीं पता? नहीं, मैं आपको जरा मुझे अर्ज करने दें। मैं आपको ऑनेस्टली बताऊं, ये बात मुझे नहीं समझ आती कि ये क्यों होती है। देखिए मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब हमारे पार्टी के कायद हैं, हमारी कोलिशन पार्टीज़ के मुत्तफ़िका प्राइम मिनिस्टर के कैंडिडेट शहबाज शरीफ साहब थे जो हमारी जमात के प्रेसिडेंट भी हैं। वो इस हुकूमत के तमाम अहम फैसलों के ऊपर ना सिर्फ नवाज शरीफ साहब बल्कि हमारे कोलिशन पार्टनर्स की लीडरशिप को एतमाद में भी लेते हैं, उनसे कंसल्ट भी करते हैं। तो अगर ये कंसल्ट किया भी है या किसी भी मामले पे किया है तो दे मे हैव डन एंड इट्स बिटवीन देम। उन्होंने दीगर इश्यूज़ के ऊपर आई एम श्योर बात की। आई थिंक जी इट इज़ एब्सोल्युटली ओके जी, दिस इज़ बाय हमारी पार्टी के कायद भी हैं। कोलिशन पार्टीज़ की हमारी कोलिशन पार्टीज़ में इस गवर्नमेंट में सबसे बड़ी जमात हमारी है, वो हमारी पार्टी के कायद हैं। और ना सिर्फ नवाज शरीफ साहब, दीगर जो हमारे कोलिशन पार्टनर्स हैं उनकी भी लीडरशिप को इस अहम फैसलों में या बड़े फैसलों में जो भी हुए भी हैं पिछले चंद माह में, उनको हमेशा एतमाद में लिया जाता है। ये हमारी इस कोलिशन गवर्नमेंट का नेचर है, यही पहले तय हुआ था जब हुकूमत बन रही थी और इसी तरीके से इस काम को ले जाया गया है जी आगे। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे मेहमानों का, उन्होंने हमारे लिए वक्त निकाला। नाजरीन यहाँ पे लेंगे हम एक ब्रेक, जब हम ब्रेक से वापस आएंगे हम बात करेंगे बलूचिस्तान और वहाँ जो सैलाब की सूरत हाल है। स्टे विद अस। वेलकम बैक। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम जिक्र करेंगे बलूचिस्तान की सियासत और उसके हवाले से जो सामने आने वाली इत्तलात और ख़बरें हैं। मीडिया रिपोर्ट्स ये हैं कि जो चीफ मिनिस्टर बलूचिस्तान है अब्दुल क़ुद्दूस बिज़िंजो साहब, वो गालिबन उनके ऊपर सियासी दबाव है और कोई वो प्रेशर महसूस कर रहे हैं और इसकी वजह से उन्होंने ये फ़ैसला किया है कि वो जो अपोजिशन जमात है जमीयत उलमाए इस्लाम फे ग्रुप, उसको हुकूमती बेंचेस पे वो लाने की कोशिश करें, कोलिशन हुकूमत का हिस्सा बनाने की कोशिश करें। मीडिया ज़राए के मुताबिक इस हवाले से जो बाप है और JUIF है उनके दरमियान मीटिंग्स भी हो चुकी हैं। कहा जा रहा है कि इस्लामाबाद में कम अज़ कम 2 ऐसी मीटिंग्स जो हैं वो हो चुकी हैं और मुज़ाकरात अब इस बात पर रुके हैं कि JUIF जो है उसका एक मुतालबा ये है कि वो हुकूमत सिर्फ तभी ज्वाइन करेंगे जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कोलिशन से और सूबाई काबीना से जो है वो फारिग कर दिया जाएगा। ये जो शर्त है इसके ऊपर अभी मुज़ाकरात का एक और राउंड होगा और फिर फैसला गालिबन किया जाएगा। ये भी कहा जा रहा है कि अख्तर मेंगल साहब से माफ़ करिएगा जी, अख्तर मेंगल साहब से भी बात की क़ुद्दूस बिज़िंजो साहब ने, उनको भी हुकूमत का हिस्सा बनाने की कोशिश की मगर उन्होंने इनकार कर दिया। सारे मामले पे गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं शाहिद रिंद साहब, सहाफ़ी हैं, तज्ज़ियाकार हैं, गहरी नज़र रखते हैं बलूचिस्तान की सियासत पे। जी वेलकम टू द शो शाहिद रिंद साहब। क्या मामला है सर? एकदम अब्दुल क़ुद्दूस बिज़िंजो साहब अभी तक उनकी कोई इत्तला हमें नहीं आई, कोई नज़र नहीं आए, सूबे में सैलाब आया हुआ था, अब एक दफ़े एक दम उनकी अगर ख़बर आई है तो वो सियासी सूरत हाल पे आई है कि वो कोलिशन में कुछ तब्दीली करना चाह रहे हैं। देखें आरफा, क़ुद्दूस बिज़िंजो की ये पहले दिन से ख्वाहिश थी कि जमीयत उलमाए इस्लाम और BNP मेंगल जो कि अपोजिशन फ्रेंडली अपोजिशन होते हुए हुकूमत की हिमायती हैं वो कैबिनेट का हिस्सा बने। लेकिन इन दिनों में अचानक उन्होंने एक बार फिर ये अटेम्प्ट किया और बड़ी तेजी से किया और जमीयत उलमाए इस्लाम को किसी हद तक उन्होंने आमादा भी कर लिया। मैं इसे जब क्वेटा के लेवल पर देखता हूं तो कोई ऐसा पॉलिटिकल प्रेशर विद इन BAP या कोलिशन से क़ुद्दूस बिज़िंजो को नहीं था जिसपे हम कह सकें कि उन्हें किसी बड़ी इत्तेहादी जमात की जरूरत है। अब 2 बातें हो सकती हैं। ये नंबर्स गेम बिल्कुल भी नहीं है, कोई ऐसी सिचुएशन नहीं है, ये आप कहने की कोशिश कर रहे हैं। देखिए फिलहाल कोई ऐसा ट्रबल उन्हें नहीं था कि वो फौरी तौर पे उन्हें 10-11 रुकनी जमीयत उलमाए इस्लाम की क्यों जरूरत पड़ी।
दो बातें 1+1 में हमारे सामने आती हैं। एक वो बात है जो उनकी कंप्लीट नेग्लिजेंस है रेन एंड फ्लड में, वो उसको डाइवर्ट करना चाह रहे हैं पॉलिटिकली, नंबर 1 ये हो सकता है। लेकिन नंबर 2 जो इसकी चीज है, इस सारी मूव का जो एंड रिजल्ट है, इसकी जो सफरर होगी वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ होगी। और मैं आपको एक बात ये बता रहा हूं कि इस वक्त कुद्दूस बिजंजो जमीयत उलमा इस्लाम की ये शर्त मानने को तैयार हैं कि पीटीआई को कैबिनेट से निकाला जाए, लेकिन वो उनके एक सूबाई वजीर नसीबुल्लाह मरी को बचाना चाहते हैं जो कि पार्लिमानी लीडर भी हैं पीटीआई के। सही। अगर वो इसमें कामयाब हो जाते हैं जमीयत को मनाने में या कंप्लीट एक्सपेल करने में, दोनों सूरतों में पीटीआई बलूचिस्तान में तकसीम होती हुई मुस्तकबिल में नजर आ रही है। वो उस तरीके से इंटैक्ट नहीं रहेगी जैसे कि पहले कमजोर हालत में भी इंटैक्ट रही है। तो मेरा ख्याल है इस वक्त दो बातें हो सकती हैं, या तो कुद्दूस बिजंजो साहब अपनी सैलाब की तबाहकारियों में जो उनकी गवर्नमेंट की नेग्लिजेंस है उसे छुपाने के लिए पॉलिटिकल अटेम्प्ट कर रहे हैं, या फिर वो मौलाना फजलुर रहमान और आसिफ अली जरदारी की गाइडलाइंस पर चलते हुए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जो डेंट देने की कोशिश है पीडीएम की, उसे आगे बढ़ाने के लिए जो है ना पहला अटेम्प्ट कर रहे हैं। क्योंकि ये बातें भी बलूचिस्तान में मंजर आम पर आ रही हैं, या जुबान ज़द आम है कि इस पॉलिटिकल मूव के बाद जो मूव पंजाब में होगी, मुमकिन तौर पर उसके बाद बलूचिस्तान का गवर्नर कोई जियाला भी हो सकता है। अच्छा, तो मुझे ये बताएं शाहिद रिन साहब, मैं आपकी यहाँ बात काट रही हूँ सर, ये बताएं कि क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है, क्या वो काबीना का कोई बहुत इफेक्टिव हिस्सा है? क्या वो एक जिस तरह हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पॉपुलैरिटी का जिक्र करते हैं खैबर पख्तूनख्वा में या पंजाब में, इस तरह की कोई मतलब कि आपको कोई फिनोमिनन नजर आ रहा है? मतलब कि कितना, पूछने का मेरा मकसद ये है कि इससे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को नुकसान क्या होगा? देखें, इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो सूरत हाल, बलूचिस्तान की तहरीक इंसाफ तो कभी भी मरकज के मातहत नहीं रही। उन्होंने यहाँ पे जो उनका दिल चाहा, खान साहब ने जो दिल चाहा उससे हटकर कुछ किया है। कासिम सूरी के काफी मंजूर नजर समझे जाते हैं जो मौजूदा पार्लिमानी लीडर हैं नसीबुल्लाह मरी। इस वक्त नसीबुल्लाह मरी की कोशिश ये है कि बाकी पार्टी को अगर कैबिनेट से निकाला जाता है तो निकाला जाए, उनकी वजारत सेफ रहनी चाहिए। तो इस वक्त जो कुद्दूस बिजंजो जो अटेम्प्ट कर रहे हैं, दो बातें हो सकती हैं। पहली बात कि वो जो उनकी सैलाब की तबाहकारियों में जो उनकी और उनकी कैबिनेट टीम इन साहब को जिनको वो बचा लेंगे, जिनका आप जिक्र कर रहे हैं, अगर वो इनको बचा लेते हैं तो क्या ये साहब फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ छोड़ देंगे, या ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मेंबर रहेंगे और फिर भी कैबिनेट का हिस्सा रहेंगे? देखिए, ये फैसला फिर इमरान खान ने करना है कि वो अपने पार्लिमानी लीडर को ये अलाउ करेंगे कि वो पीडीएम की गवर्नमेंट का हिस्सा हो। क्योंकि इस वक्त जो बलूचिस्तान की गवर्नमेंट है दैट इज अ पार्ट ऑफ पीडीएम। बीएपी मरकज में भी इत्तेहादी है, सूबे में भी इत्तेहादी है। और इस वक्त जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है वो पूरे पाकिस्तान में पीडीएम को गालियां दे रही है, लेकिन बलूचिस्तान में जो है ना वो उनके साथ बैठ के जो है ना गवर्नमेंट एंजॉय कर रहे हैं। तो इस वजह से हम ये कहते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो मरकजी क़यादत है उसका कोई कंट्रोल पीटीआई बलूचिस्तान की पार्लिमानी पार्टी पे नजर नहीं आता। तो और वो जो तकसीम का अमल है वो इस कैबिनेट की जो रीशफलिंग होनी है इससे मजीद गहरा और वाज़ेह होगा। बिल्कुल सही, बहुत बहुत शुक्रिया सर, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। नाजरीन, एक छोटा सा ब्रेक हो, जो हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम बात करेंगे एवनफील्ड अपार्टमेंट्स के हवाले से जो आज प्रोसीडिंग्स हुई हैं कोर्ट में। स्टे विद अस। वेलकम बैक। प्रोग्राम के आखिर में हम जिक्र करेंगे जो एवनफील्ड रेफरेंस केस है, उसके अंदर जो सज़ा हुई थी उसके खिलाफ मरियम नवाज साहिबा की जो अपील है, समात आज भी हुई। और जो मीडिया रिपोर्ट सामने आई उनके मुताबिक अदालत ने नैब से ये पूछा कि दस्तावेज़ के ज़रिए ये साबित करना होगा कि एवनफील्ड अपार्टमेंट्स जो हैं वो ना सिर्फ नवाज़ शरीफ साहब के हैं बल्कि उनकी मलकियत है और उन्होंने ही ख़रीदे हैं। और फिर सिर्फ इसके बाद ही ये साबित किया जाएगा कि मरियम नवाज साहिबा ने इन अपार्टमेंट्स की ख़रीदारी में वालिद की जो मुआवनत की और वो गैर कानूनी थी। इस सारे मामले पे गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद मलिक असद साहब, डॉन न्यूज़पेपर इस्लामाबाद के कॉरेस्पॉन्डेंट हैं। वेलकम टू द शो सर। जी बताइए, क्या आज तो लगता था या जज साहब कहें या नैब कहें कुछ बिल्कुल केस की एक मुख्तलिफ सूरत हाल थी और फैसला जो है लगता है कि जल्दी आ जाएगा। जी, इसमें ये जो लास्ट ईयर अक्टूबर नवंबर में नैब ये उस वक्त आपको याद होगा कि इरफान कादिर साहब को इंगेज किया था मरीम नवाज़ ने,
اور انہوں نے ایک اپلیکیشن دی تھی کہ اس کیس کو جلد ڈیسائیڈ کیا جائے. انہوں نے اپنے آرگومنٹس کنکلوڈ کر دیے تھے اور اس وقت نیب کو جو ہے وہ کہا گیا تھا کہ آپ اپنا جو ہے وہ اس پہ رپلائی دیں. تو اس کے بعد سے ہر ہیئرنگ پہ نیب کی جانب سے ایڈجرنمنٹ لی جاتی تھی اور تقریباً یہ پھر آگے 2-3 مہینے اسی طرح سلسلہ چلتا رہا. پھر ایک آدھ ہیئرنگ ہوئی, پھر اس کے بعد گرمیاں شروع ہو گئیں, گرمیوں میں 2 مہینے کی چھٹیاں ہوتی ہیں وہ آ گئیں. اس کے بعد اب جو ہے یہ ریگولر آپ سمجھیں کہ اس کی سماعت ہونا شروع ہوئی ہے. تو آج نیب نے جو ہے وہ اپنے آرگومنٹس کنکلوڈ کرنے تھے جو میرا خیال تھا, لیکن وہ نہیں ہو سکے. جو نیب کے پراسیکیوٹر ہیں گزشتہ سماعت پہ بھی انہوں نے کہا تھا کہ ایک ہماری ٹیم کا ممبر نہیں ہے, ہم نیکسٹ ہیئرنگ پہ جو ہے آپ کو جو ہے وہ بتائیں گے. تو آج نیب کے جو پراسیکیوٹر تھے انہوں نے آج پھر جو ہے وہ ایک 1973 سے شروع کر دیا. تو کورٹ کا یہ تھا 1973 سے جو گلف سٹیل مل بنی تھی اور پھر اس کے وہ جو شیئرز وغیرہ بکے تھے 76 میں, اور وہ ساری چیزیں وہ بتانی شروع کر دیں جو کہ انیشلی جی آئی ٹی رپورٹ کی جو 6000 پیجز کی جو وہ اس کی تفصیل میں چلے گئے. پھر انہوں نے تو اس کے اوپر عدالت نے کہا کہ پہلے آپ کو نواز شریف صاحب کی خریداری یا اونرشپ ثابت کرنی ہوگی. نہیں, اس میں جب انہوں نے یہ بتایا کہ یہ شیئرز یوں بکے تھے, یہ فلاں نے لے لیے, یہ طارق شفیع نے لے لیے, طارق شفیع نے آگے یہ دے دیے, وہ ساری ڈیٹیل والے جب انہوں نے بتائیں تو اس میں نواز شریف کا کہیں پہ ذکر نہیں تھا. تو عدالت نے ان سے پوچھا تو اس میں نواز شریف کا ذکر نہیں ہے. تو جو نیب کے پراسیکیوٹر تھے انہوں نے کہا نہیں یہ اخذ کیا تھا انہوں نے جے آئی ٹی والوں نے. تو پھر کورٹ نے کہا کہ نہیں, آپ نے نیب نے خود اسٹیبلش کرنا تھا کہ کیا واقعی نواز شریف نے جو ہے وہ ان کے جو وہاں پر کسی طریقے سے یا تو کوئی ٹائٹل آف ڈاکومنٹ ہو, یا کوئی رجسٹری وغیرہ ہوتی ہے اس میں آپ بتائیں کہ نواز شریف کی ملکیت ہے, یا کسی طریقے سے پیسے دیے ہوں. پھر ایک اور جو ہے وہ جو جج ہیں جسٹس عامر فاروق, انہوں نے کہا کہ یو کے میں لوگ اس طرح تو نہیں دے دیتے کہ زمین مفت میں کسی کو دے دیں, کسی نے وہاں پر بیچی ہوگی, کسی نے خریدی ہوگی, لین دین کا جو ریکارڈ جس نے پیسے لیے آپ ان سے آپ نے شامل تفتیش کیا. تو جو مریم نواز کے وکیل تھے انہوں نے کہا کہ ان میں سے کسی بندے کو جو ہے جس نے جو کہ کیئر ٹیکر تھا, بیسکلی یہ جو پراپرٹیز تھیں وہ یہ 2 آف شور کمپنیز تھیں, نیلسن اینڈ نیسکول. تو جو نیلسن اینڈ نیسکول کا جو وہ کیئر ٹیکر جو کمپنی تھی جس نے جو اس کی کو لک آفٹر کرتی تھی, ان لوگوں سے بھی نہیں پوچھا گیا کہ آپ نے یہ پراپرٹی, اور انہوں نے سیل بھی نہیں اس کی ٹریس کی کہ اس سے پہلے کس کے پاس تھے. سیل بھی نہیں. اس میں آپ کو یاد ہوگا کہ جب اس وقت جی آئی ٹی کی وہ چل رہا تھا یہ, اور سپریم کورٹ میں بھی کیس چل رہا تھا, بلکہ نیب کورٹ میں بھی چل رہا تھا, تو اس وقت جو لیگل ایکسپرٹس تھے جو فوجداری کی جن کو تھوڑی بہت سمجھ بوجھ تھی, ان کے خیال میں یہ تھا کہ یہ کیس بڑا ویک ہے, شاید اس میں یہ پروو نہ ہو سکے, لیکن یہ اس میں سزائیں مل گئی ان کو. لیکن اب جو چیزیں سامنے آ رہی ہیں وہ وہی ہیں جو کہ پریڈکشن کی جا رہی تھی کہ یہ کیس جو ہے یہ ویک ہے. نیب کے پاس اس طرح کے کوئی سالڈ ایویڈنس نہیں ہے کہ وہ بتا سکے. تو آپ کے خیال میں اب یہ جو کیس ہے اسد صاحب, اس میں مطلب جو کنوکشن کو اوورٹرن کرنا ممکن نظر آ رہا ہے آسانی سے اس میں, کیونکہ نیب نے ابھی تک اب تو حالانکہ جو نواز شریف ہیں وہ تو ابسکانڈر ہیں, ان کو پی او ڈکلیئر کیا ہوا ہے, پروکلیمڈ آفینڈر ڈکلیئر کیا ہوا ہے عدالت نے. آج عدالت نے ان سے متعلق بھی جب تھوڑے سے سوالات پوچھے تو یہ چیز کلیئر کی کہ وہ چونکہ ابھی عدالت کے سامنے نہیں ہے, لیکن چونکہ ان پراپرٹیز کا کنیکشن ہے مریم نواز کی کنوکشن کے ساتھ, تو اس وجہ سے ہمیں یہ چیز بھی ہمیں آپ بتائیں کہ کیا نواز شریف جو ہے ان کی ملکیت جو ہے وہ ثابت ہوئی تھی, کوئی ٹائٹل آف ڈاکومنٹ ہوگا, کوئی رسید ہوگی لین دین کی, یہ آپ ہمیں بتائیں. اور پھر مریم نواز کی جہاں تک بات آئی تھی تو اس میں ایک جو بڑی چیز وہ یہ ہوئی کہ شروع میں جب نیب سے پوچھا گیا تو جو ان کے پراسیکیوٹر تھے انہوں نے کہا جی کہ ایکوائرنگ اینڈ اوننگ جو پراپرٹی ہے اس میں مریم, یعنی کہ اس کو جو جب آپ نے خریدا ہے اس میں مریم نواز کا رول تھا. تو جب ان سے پوچھا گیا کہ ڈیٹ کیا تھی تو وہ نیب کے ریکارڈ میں 1993 تھی, تو ٹرسٹ ڈیڈ جو ہے وہ 2006 میں بنی تھی. بالکل صحیح. تو پھر انہوں نے وہ اپنے بیک ٹریک کیا, انہوں نے کہا نہیں وہ یہ ان کا رول جو ہے وہ 2006 سے جو ہے وہ اسٹیبلش ہو رہا ہے. تو یہ چیز پہ بھی جو ہے وہ تھوڑا سا بیک فوٹ پہ کافی مسائل ہیں. جی بہت بہت شکریہ اسد صاحب, آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا. آج کے لیے بس اتنا ہی. ویل بی بیک ٹمارو ایٹ دی سیم ٹائم. ہر پیر سے جمعے اپنا پسندیدہ شو نیوز وائز یوٹیوب پر دیکھنے کے لیے ڈان نیوز کے آفیشیل چینل پر آئیں اور سبسکرائب کرنا مت بھولیں, بیل آئیکن کو پریس کریں.